टीपू ट्रकों वाले का बेटा अमीर बलाच को जिगरी दोस्त एहसन शाह जो कि बचपन का दोस्त था, इकट्ठे बैठना उठना खाना पीना सब कुछ इकट्ठे था, वही दोस्त दुश्मन कैसे बन गया और उसकी मुखबरी किसने की, उसकी रैकी किसने की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। टीपू ट्रकों वालों का बेटा अमीर बलाच जो कि पढ़ा लिखा बड़ा सुलझा हुआ लड़का था, जो दुश्मनी नहीं चाहता था, जो चाहता था कि दोस्ती हो जाए, पुरानी दुश्मनी को ख़त्म किया जाए। लेकिन दुश्मनी 100 साल बाद भी ब्याही जाती है, ये पुराने लोगों का कौल है। और चौथी पीढ़ी को ख़त्म किया गया, 4 पीढ़ियों से ये दुश्मनी चली आ रही है। दोस्ती से एतबार उठ गया। दोस्ती करने वाले जो होते हैं, हर हाथ मिलाने वाला आपका दोस्त नहीं होता। दोस्ती से दिल भर गया, यानी कि अब दोस्ती के ऊपर कोई एतबार नहीं करेगा। जिगरी दोस्त एहसन शाह जो कि बचपन का दोस्त था, इकट्ठे बैठना उठना खाना पीना सब कुछ इकट्ठे था, वही दोस्त दुश्मन कैसे बन गया। कितने पैसों में अमीर बलाच की मौत का सौदा किया। और जिन दिनों ये शादी पे गए थे, वलीमा पे गए हैं, और वहीं पे ठोकर के निजी सोसाइटी के अंदर वलीमा, इनके दोस्त जो था, दोस्त के भाई का वलीमा था, वहाँ पे ये वलीमे पे जाते हैं अमीर बलाच, और वहीं पे इनका मर्डर कर दिया जाता है। और उसकी मुखबरी किसने की, उसकी रैकी किसने की, वो अपना ही दोस्त निकला। गोगी भट्ट तीफी भट्ट वो तो पहले से ही साइड में है, लेकिन अमीर बलाच जो थे वो शादी पे जाते हैं, और वहाँ पे फिर कोई कैमरामैन की सूरत में आया, जिस तरह से भी वहाँ पे खबरें आई, मीडिया ने आपके सामने रखी कि उनके साथ सेल्फी लेने के लिए आया, और वहीं पे उसने उसको शूट कर दिया। उसके बाद एक अमीर बाप का बेटा जो है कत्ल हुआ है, तो पुलिस आराम से नहीं बैठेगी, इसीलिए पुलिस ने उसी दिन से फिर सारे शवाहिद जो थे वो इकट्ठे करने शुरू कर दिए। तो एंड पे नतीजा क्या निकला है कि एक जिगरी दोस्त एहसन शाह जो उन दिनों उम्रा पे गए हुए थे, और वो इनकी पल पल की खबर रखते थे, क्योंकि दोनों में आपस में प्यार बहुत था, बचपन की दोस्ती थी, और इसी दोस्ती को उसने फिर मुखबरी करके एंड पे दुश्मनी किस चीज़ की निकाली। अमीर बलाच तो इस दुनिया में नहीं रहे, 32 साल की उम्र में अपने 2 बेटों को और अपनी बेवा छोड़कर वो गए हैं, और 50 लाख में इनकी मुखबरी होती है। और उसके बाद पुलिस ने रात के 12 के करीब 14 से 15 डालों के साथ जाकर रावी रोड के इलाके से इसको उठाया, और वहीं से इसको अपने साथ ले गए। पुलिस जो थी वो गश्त कर रही थी, और उसने एहसन शाह को उठा लिया, और आगे अब क्या होगा, 50 लाख में अपने दोस्त का सौदा कर दिया। उसकी जान की कीमत सिर्फ 50 लाख लगाई। और जिन दिनों ये उम्रा करने गए हुए थे, उसी दिन वो वलीमा पे थे, और उनके साथ वीडियो कॉल पे उनको ज़ियारात भी करवाई मदीना मुनव्वरा की और मक्का मुअज़्ज़मा के। मैं यहाँ पे उम्रा करने आया हूँ, तो आप भी वीडियो कॉल पे ज़ियारत करें। ये बात यहाँ तक ख़त्म नहीं हुई, आगे अब ये केस कहाँ तक जाएगा। अमीर बलाच जो है उसको किस तरह से इसने मरवाया, किस तरह से इसने दोस्तों को बताया कि जो मरवाना चाहते थे इसको, उनके साथ 50 लाख में डील करके खुद उम्रा पे थे। जैसे ही उनका मर्डर होता है, नेक्स्ट डे ये पाकिस्तान आते हैं, और ज़ारों कतार रो रहे होते हैं बैठ के कि मेरा बहुत अच्छा दोस्त था, मैं उनके बगैर रह नहीं सकता, फ़िज़ा सोगवार हो गई, आज दुनिया उजड़ गई, मैं उसके बगैर एक सेकंड के लिए नहीं रह सकता। और रोना वहाँ पे ऐसा रो रहे थे बैठ के कि जैसे मगरमच्छ के आंसू होते हैं ना, कि एक दोस्त जो है वो दुश्मन बन जाता है तो मगरमच्छ के आंसू बहाता है। यही एहसन शाह ने किया, ज़ारों कतार रोने वाला बंदा, जिसके ऊपर किसी का शक भी नहीं जा रहा था, जो वेरी नेक्स्ट डे अमीर बलाच के डेरे पे पहुंचा हुआ था, जिसके ऊपर किसी का शक भी नहीं गया कि इसने कत्ल किया होगा या नहीं, वही बंदा रात को पुलिस ने उठा लिया है। 14 से 15 डाले उसको उठाने के लिए गए हैं, रावी रोड के इलाके से इनको उठाया गया है, और सारा मीडिया इसकी कवरेज कर रहा है इस केस की कि आखिर ये कत्ल करवाया किसने है। क्या वही पुरानी दुश्मनी जो है 4 नस्लों तक निभाएगी, वही लोग इसके पीछे हैं, या कोई नई बात और निकलेगी। इसने डिफरेंट चैनल्स को इंटरव्यू भी दिया है, और इंटरव्यू देते हुए इसने कहा कि जब पूछा गया कि इसके पाँव पे गोली, ये पाँव पे निशान कैसा, पाँव पे क्या हुआ, तो ये लेटे हुए थे अपने बेडरूम में, तो इन्होंने कहा कि जो सिक्योरिटी गार्ड है उनकी गन्ने जो थी, उन्होंने फायरिंग की तो ऊपर को गोली गई, और वहाँ से आके मेरे पाँव में लगी है। और ये इनकी एक ऐसे ही इन्होंने हवा में बात उड़ा दी कि गन का मुंह ऊपर था, लेकिन मेरे पाँव पे जो है ना वो गोली लगी। 50 लाख में आपने दोस्ती जो है उसका
دشمنی میں بدل دی، اور اب کوئی دوست کے اوپر اعتبار نہیں کرے گا۔ دوستی لوگ بڑے بڑے نبھا جاتے ہیں، لیکن ایک بچپن کا آپ کا دوست جو بچپن سے چلا رہا ہے، جو دشمنی نہیں چاہتا، جو پڑھا لکھا، جس نے کئی بار اس کو دشمنی کو ختم کرنے کا کہا ہے کہ میں دشمنی نہیں چاہتا، میرا دادا، میرے پردادا جی قتل کر دیے گئے، میرے دادا جی، میرے والد صاحب، اور ہر سال جو تھے امیر بلاچ جنوری میں پوسٹ لگایا کرتے تھے فیس بک کے اوپر کہ اتنے سال ہو گئے میرے والد صاحب کو گئے ہوئے، اتنے سال ہو گئے میرے والد صاحب گئے ہوئے، میں دشمنی نہیں چاہتا۔ تو پڑھ لکھ کے اس کے اندر یہ شعور آ گیا تھا کہ احسن شاہ اپنی جو دوستی تھی اس کو اس نے دشمنی میں کیوں بدلا۔ یہ ایک راز ہے، پولیس انویسٹیگیشن کرے گی، اس کے بعد اس کے اوپر کیا رزلٹ آگے آتا ہے، اس نے یہ ریکی کیوں کی، اس نے یہ مقبری کیوں مروایا اپنے جگری دوست کو جس کے ساتھ اس کا اتنا پیار تھا اور وہ اتنا اعتبار کرتا تھا، پل پل کی خبر اس کو دیتا تھا، اور اس نے پل پل کی خبر دی کہ امیر بلاچ کہاں جا رہے ہیں، کہاں آ رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں، فون کے اوپر ان کا رابطہ تھا۔ ایون کہ یہ ان دنوں مکہ مکرمہ میں بھی تھا، لیکن پھر بھی اس نے پورا جو ہے نا فون پہ اس کی مخبری کی، اور اس کے بعد دشمنوں کو بتایا کہ آج وہ اس ٹائم ولیمے پہ موجود ہے، آپ اپنا کام کر لیں۔ اور جیسے ہی اس کا مرڈر ہوتا ہے، ویری نیکسٹ ڈے یہ پاکستان پہنچ کے تو مگر مچ کے آنسو بہاتا ہے۔ پولیس نے فی الحال ان کو گرفتار کر لیا ہے، آگے یہ کیس کہاں تک جائے گا ہم آپ کو اس کی پوری جو ہے ہسٹری بتائیں گے۔ پولیس نے 50 لاکھ روپے ان سے برآمد بھی کروا لیے ہیں جو انہوں نے ریکی کی امیر بلاچ کی، اور امیر بلاچ دوستی کا رونا اور پیار کا میسج دیتے دیتے اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ 2 ان کے چھوٹے بیٹے ہیں، اور 32 سال ان کی عمر تھی، بالکل نوجوان ینگ لڑکا جو ہے وہ اس دنیا سے جا چکا ہے، اور اس کو مروانے والا کون نکلا؟ اس کا اپنا جگری دوست۔ تو دوستی بھی سوچ سمجھ کے کی جائے، لیکن بچپن کی دوستی جوانی میں آ کے دشمنی میں کیسے بدلی، یہ آگے چل کے اب پولیس فیصلہ کرے گی، انویسٹیگیشن ہوگی کہ اس کے پیچھے ماسٹر مائنڈ کون تھا۔ فی الحال ابھی تک اتنا ہی پتہ چلا ہے کہ امیر بلاچ کو قتل کروانے والا اس کا اپنا جگری دوست احسن شاہ، جس نے 50 لاکھ کے عوض اپنے دوست کی جو ہے نا جان وہ مٹی میں ملا دی، اور وہ پیار کے میسج دیتا ہوا اس دنیا سے چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کی مغفرت کرے، اور دشمنی جو ہوتی ہے اس کو ختم کیا جائے، لیکن کئی دشمنیاں لوگ ایسا بغض، ایسی نفرت دل میں پال لیتے ہیں جو کئی سالوں تک چلتی ہے۔ 4تھی پیڑھی یہ ان کی جا چکی ہے، پردادا، دادا، باپ، اور اب امیر بلاچ۔ آخر یہ دشمنی کب تک چلے گی؟ بڑے بڑے نامور ڈان گزرے ہیں جو ساتھ کچھ بھی نہیں لے کے گئے، اور اینڈ ان کا بہت برا ہوا ہے۔ گوگی بٹ جیسے، تیفی بٹ، ٹیپو ٹرکوں والا، ان کا جو دادا جی بلا ٹرکوں والے، وہ تو یہ سارے جو لوگ تھے دشمنیاں نبھاتے آئے تھے۔ امیر بلاچ ٹیپو ٹرکوں والا کا جو بیٹا ہے، اس نے دوستی کا پیغام دیا، اس نے پیار کا پیغام دیا کہ اس دشمنی کو ختم کیا جائے، میں دشمنی نہیں چاہتا۔ اس نے آج تک کبھی، یعنی کہ آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر بھی وہ انٹرویو دیتے ہوئے کئی بار یہی کہتے تھے کہ میں صرف یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میں دشمنی نہیں چاہتا، حالانکہ اس کو بھی اٹھا کے لے گئے، اس کو مروانے بھی لگے تھے، کئی بار اس کو ایسا لگا کہ اب وہ مارا جائے گا، وہ نہیں بچے گا، لیکن اس وقت وہ بچ جاتا تھا۔ اس دن بھی، جس دن وہ اس دنیا سے گیا ہے، جس دن اس کا مرڈر ہوا ہے، اس دن بھی اس نے ایک حدیث اپنے سٹیٹس پہ لگائی ہوئی تھی۔ یہ حدیث تھی کہ آپ کا جب تک اس دنیا میں رہنا بہتر ہے، یا اللہ پاک مجھے اس دنیا میں رکھو، جب میرا اس دنیا سے جانا بہتر ہو تو مجھے لے جا۔ یہ اس کی سٹیٹس پہ آخری جو اس نے سٹیٹس لگایا تو اس کے اندر یہ حدیث لکھی ہوئی تھی۔ پیار کا پیغام دے رہا تھا تو دشمنی ختم کر دینی چاہیے تھی، لیکن تیفی بٹ، گوگی بٹ، یہ جتنے بڑے ماسٹر مائنڈ تھے جن کی دشمنی ان کے ساتھ 4تھی پیڑھی تک یہ نہ ختم ہوئی، اور آگے یہ کہاں تک جائے گی یہ کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ لیکن اگر ایک بندہ پیار کا پیغام دے رہا ہے، نفرت کو ختم کر رہا ہے، اور آخر جو اینڈ ہوتا ہے وہ محبت ہی ختم کرتی ہے، نفرت کبھی بھی نفرت سے نفرت کو جیتا نہیں جا سکتا، اینڈ پہ محبت سے آپ کو دشمنی ختم کرنی پڑتی ہے۔ فی الحال اتنا ہی، آگے کیا خبر آئے گی آپ کو ہم اپڈیٹ ضرور کریں گے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔